हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 20 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। माही होश में आ चुकी थी। हलीमा बेगम की ज़ुबानी उसे अपनी प्रेगनेंसी के बारे में भी पता चल चुका था। कुछ देर तो वो स्पाट नजर से फर्श को घूरती रही थी, मगर जब हलीमा बेगम ने उसको अपने गले लगा कर उसे और उसके आने वाले बच्चे को दुआएं दी तो वो उनकी मेहरबान आगोश का सहारा पाते ही फूट फूट कर रो दी थी। गिरनी, आप क्यों अभी क्यों आना था इस बच्चे को? मैं उसको क्या दे सकूंगी? क्या मुस्तकबिल होगा उसका? मैं तो उजड़ चुकी हूँ। इस बच्चे की जिंदगी भी मेरे साथ तबाह हो जाएगी। नहीं ग्रैनी, मैं इस बच्चे को दुनिया में आने नहीं दूंगी। नहीं, नहीं, नहीं आने दूंगी मैं इसको इस दुनिया में। अजीब दीवानगी बड़े हुए लहजे में बोलते हुए वह ताकत से उतरी और उसने जोर जोर से अपने पेट पर मुक्के मारने शुरू कर दिए। हलीमा भी उसकी इस हरकत पर एकदम घबरा गए थे। उन्होंने जल्दी से ताश से उतरते हुए माही के दोनों हाथों को काबू में करना चाहा, मगर वह मजीद बिफर गए थे। हलीमा बीवी के नातू वजूद में इतनी ताकत ना थी कि उसको कंट्रोल कर सके। तभी उन्होंने जोर जोर से आरफा को आवाजें देना शुरू कर दी। आरफा अभी कुछ देर पहले ही आलम चचा के घर गई हुई थी। हलीमा बी की चलाती हुई आवाजें सुनकर वो भागती हुई नीचे आई, जहाँ पर सामने के मर्द उसके कदमों से गोया जमीन ही खींच रही थी। बरामदे में खड़ी माही जोर जोर से अपने पैर पर गोंसे मारती, कभी अपनी कमीज खींच रही थी और हलीमा भी उसे संभालने की कोशिश में हलकान हुए जा रहे थे। आरफा तो उसे ऐसे हाल में देखकर मंदमंद हो गई थी। तभी हलीमा बी की चीखती हुई आवाज पर वो तेजी से आगे बढ़ी और उसने पीछे से माही के दोनों बाजू का मजबूती से अपने हाथ में जकड़ कर एक तरह से उसे कंट्रोल कर लिया था। माही बीबी, क्या कर रही हैं आप? पागल हो गई हैं क्या? आरफा ने माही का रुख अपनी तरफ करते हुए चीख कर कहा। हाँ हाँ, मैं हो गई हूँ पागल, मैं पागल हो गई हूँ आरफा, मैं पागल हो गई हूँ। करब से रोती हुई माही धीरे धीरे घुटनों के बल नीचे बैठ गई थी। उसके धीरे धीरे सिसकते हुए वजूद को हलीमा बी ने दुख भरी नजर से देखा था। आरफा ने उसका हाथ पकड़कर वापस उसे तख्त पर बिठाया। माही मेरी बच्ची, मैंने तुम लोगों को इन हाथों से परवान चाहा। मुझे पता है छोटे मोटे गम तुम्हें इतना रंजवर नहीं कर सकते। मैं जानती हूँ मेरी बच्ची पर जरूर कोई पहाड़ सा गम टूटा है जो उसकी बर्दाश्त से बाहर हो गया था। मुझे बता दे मेरी बच्ची, अकेले इस अनदेखी आग में मत चल। बांटने से दुख कम हो जाता है। बता मुझे क्या हुआ है तेरे साथ? हलीमा भी ने तख्त पर बैठते हुए माही का चेहरा अपने दोनों हाथों में थाम कर कहा था, जो आंसू भरी हुई आंखों से उनके बुरे चेहरे पर आंसू के बहते हुए गम को भी देख रही थी। ग्रैनी, आपकी माही को तोड़ दिया गया था। मुझे एक ऐसा अनदेखे जाल में जकड़ दिया गया था जहाँ से मैं अपने असल तक पहुंचना भी चाहूँ तो पहुंच नहीं सकती। मुझे मजबूर कर दिया गया है ग्रैनी। मेरे अपने ही मेरे सबसे बड़े दुश्मन बन गया। आंसू बड़ी हुई आंखों से बोलते हुए माही ने अपना सर आरफा के कांधे से निकाल लिया, जो अभी उसके बराबर में आकर बैठी थी। मगर क्यों? ऐसा क्या हुआ है आपके साथ माही बीबी, जिसने आपको इस हाल में पहुंचा दिया? किसने आपको घर से बेघर किया है? आप लाहौर छोड़कर यहाँ पर मुल्तान में क्या कर रही हैं? और आपके चेहरे पर पड़े हुए ये नील टांगा इतना गहरा जख्म, ये सब किसने किया? आरफा को भी अब तक अपने अंदर पल रहे हुए सवालों के जवाब चाहिए थे, जिन्होंने उसे काफी परेशान किया हुआ था। माही अब काफी हद तक संभल गई थी। उसने अपना सर उठाकर एक नजर आरफा और हलीमा बी के परेशान चेहरे को देखा और फिर अपने चेहरे पर बहते हुए आंसू को पोंछते हुए उसने उन्हें धीमी आवाज में सब बताना शुरू कर दिया। तेजी से बजते हुए अलार्म ने उसको कुछ ही सेकंड में बेदाग कर दिया था, जबकि सोए हुए अभी उससे बस आधा घंटा ही हुआ था। रोज रात को उसकी यादों के सफर पर निकल पड़ना और उसे सोचते हुए सुबह कर देना अब जैसे उसकी आदत बनती जा रही थी। वो उसकी जिंदगी से क्या गई? नींदों ने जैसे उसे अपना रुख मोड़ लिया था। वो अपने साथ उसका सुकून, चैन, करार और उसकी वो मुस्कुराहट जिसकी वो एक दुनिया दीवानी थी, उसकी खुशी, उसकी शोही और उसकी जिंदा दिली गर्ज हर वो एहसास लेकर गई थी, जिसके होने से एक आम इंसान खुद को नॉर्मल लोगों की फहरिस्त में शामिल करता है। उसका हर एहसास मुर्दा हो गया था। वो एक रिमोट लाइफ जीने लगा था। वो रोज रात को 1 घंटा सोता था, सुबह उठकर घर के आखिरी हिस्से में बने हुए जिम में चला जाता था, जहाँ पर वो 2 घंटे मुसलसल वर्कआउट करता था। कभी वो ट्रेडमिल पर तब तक दौड़ता जब तक सांस गले में अटक कर रुकने ना लगती। कभी इतना वेट लिफ्ट करने लगता कि हाथों जिस्म की शरीयानी फूटने के करीब हो जाती। कभी पंचिंग बैग पर तब तक मुक्के बरसाता रहता जब तक हाथों से खून बहना न लगता। कभी लिफ्टिंग मशीन से कंधों पर इतना वेट उठा लेता कि वेट को आगे पीछे ले जाता तो दूर हिलना भी मौत के मुंह में जानने जैसा लगता था। यह सिलसिला काफी वक्त से इसी तरह चल रहा था और आगे भी यूं ही चलता रहता। अगर एक दिन जिम में किसी काम से उसके पास से उसके डैड इस जुनूनी कैफियत में ना देख लेते, उस दिन भी वह दीवानगी की हाल में पंचिंग बैग पर मुक्के बरसा रहा था और खून उसके हाथों की पुश से बहता हुआ उसकी कोहनियों तक जा रहा था। जब उसके डैड ने उसको देखा था और फिर उन्होंने तेजी से आगे बढ़कर दीवाना वार पंचिंग बैग पर बरसते हुए उसके हाथों का थामा। ये क्या कर रही हो तुम? होश में आओ।
उन्होंने उसे पकड़कर झंझोड़ दिया था। देखो कितना खून बह रहा है, क्या हो गया है तुम्हें, बोलो बोलो। ये जिस बेदर्दी से बहा रहे हो ना, ये तुम नहीं, तुम्हारा नहीं, मेरा होना है, मेरा। सुना तुमने? तुम्हारी जिंदगी पर, तुम्हारी जिस्म, तुम्हारी नस नस पर और तुम पर तुमसे पहले मुकम्मल हमारा हक है, तुम्हारे माँ बाप का, समझे तुम? उसके बाद तुम्हारा और तुम्हारी उस बीवी का जो तुम्हें छोड़कर चली गई है। चली गई वो, क्यों उसके लिए बर्बाद कर रही हो खुद को? क्यों सजा दे रही हो? तुम उस लड़की के लिए सब कर रही हो जिसने तुम्हें छोड़कर जाने से पहले एक बार भी तुम्हारे बारे में नहीं सोचा। यही थी उसकी मोहब्बत? बोलो, जवाब दो। क्यों ऐसे चुपचाप खड़े हो? उसे झंझोड़ते हुए चीख चीख कर पूछ रहे थे और वो अपनी बेताशा सुर होती हुई आंखों से फर्श का घूरता हुआ खामोश खड़ा था। उसकी होंठ छलकती हुई बेहद खूबसूरत बादामी आंखें इस बात की गवाह थी कि इस वक्त वो जब्त के कितने करले मरहले से गुजर रहा था। अब अगर आइंदा तुमने खुद को नुकसान पहुंचाने की गलती से भी कोई कोशिश की तो याद रखना, मैं तुम्हारा पाप हूँ। गुस्से और जिद में मैं तुमसे बहुत ही आगे। तुमने दोबारा कुछ भी ऐसा किया तो मैं अपने हाथों से खुद को शूट कर लूंगा, और तुम जानती हो मैं झूठ नहीं बोलता। तुम मुझे पहले की तरह नहीं तो ज्यादा से ज्यादा नॉर्मल नजर आने की कोशिश करना। मैं अपने जवान बेटे को अपनी आंखों के सामने ऐसे तड़प तड़प कर सिसकते हुए जिंदगी गुजारते हुए नहीं देख सकता, इसलिए खुद को कंपोज करना सीखो। ठंडे लहजे में दी गई उनकी धमकी पर उसने तड़प कर उनको देखा था, जो जेब से रुमाल निकालकर एहतियात से उसके हाथों की उधरी हुई जल्द को कामते हाथों से साफ करने लगे थे। उसके हाथों की जल्द इस बुरी तरह से छिली हुई थी कि वो दिल में उसकी तकलीफ का अंदाजा करते हुए उसके दर्द पर खुद तड़प रहे थे, मगर वो इस तरह बेहिस बना खड़ा था जैसे जहम उसे नहीं किसी और का आए हों। कुछ महीनों से वह ऐसा ही हो गया था, खामोश और हर एहसास से यारी। उसको अपनी फिक्र तो जैसे रही ना थी। इस वाक़े के बाद से उस दिन डैड बहुत अलर्ट हो गए थे। वो रोज सुबह 5 बजे ही जिम पहुंच जाता था और बाकियों के उठने से पहले जिम से चला जाता था, मगर उस दिन के बाद से डैड के ऑर्डर पर बाकी सब भी नींद में आंखें मसलते हुए 5 बजे ही जिम पहुंच जाते थे, जहाँ कोई ना कोई मसलसल उसकी निगरानी पर मामूर रहता था। बज़ाहिर एक्सरसाइज करते हुए उनमें से कोई भी एक कसदन उसके आसपास मंडराता रहता था और वो सब समझते हुए भी बेनियाज बना रहता। उससे डैड का गुस्सा भी पता था और उनकी धमकी की सच्चाई भी वो अच्छी तरह जानता था। वाकई में वो जिद और गुस्से में उसके कई हाथ आगे थे। अगर उन्होंने उसको धमकाया था तो वो वाकई में इतने गुस्सेवार थे कि वो दोबारा ऐसा कुछ करते देखकर अपने कहे पर फौरन अमल पैरा हो जाते, इसलिए वो मुहतात हो गया था। वो रोज सुबह उसी टाइम पर जिम जाता और जल्द से जल्द वर्कआउट करके घर चला जाता था। फिर बात लेकर ऑफिस के लिए तैयार होकर नीचे मम्मा डैड के साथ नाश्ता ब्रेकफास्ट करके वो 8:30 तक स्टाफ के आने से पहले ही ऑफिस पहुंच जाता था, जबकि उसके ऑफिस का टाइम 9 बजे शुरू होता था। आज उसकी पर्सनल सेक्रेटरी के लिए इंटरव्यू होना था। पहले उसकी पर्सनल सेक्रेटरी मिस नोरीन थी, जो 4 दिन पहले ही 1 महीने पहले से दिए गए नोटिस के मुताबिक काम छोड़कर चली गई थी, क्योंकि उसकी शादी हो रही थी और शादी के बाद वो जॉब कंटिन्यूस नहीं रख सकती थी। नोटिस के हिसाब से तो 1 महीने के अंदर अंदर कंपनी को सेक्रेटरी का इंतजाम कर लेना चाहिए था, मगर वो 1 महीने से एक जरूरी डील के लिए ऑस्ट्रेलिया में था और उसे सेक्रेटरी अपनी डिमांड्स के मुताबिक चाहिए थी, तभी सेक्रेटरी के लिए इंटरव्यू उसके सामने होना था। 1 महीने से सिलेक्शन का ये मसला अब तक अटका हुआ था, मगर आज इस मसले को हल करने के लिए वो अपने मैनेजर और इंटरव्यू पैनल के साथ खुद भी ऑफिस में मौजूद था। इंटरव्यू का टाइम 10 बजे से था और तकरीबन 10 बजे रूम में पहली उम्मीदवार ने कदम रखा और आते ही सबको शास्त्री से सलाम किया। उसको देखकर और उसकी आवाज़ सुनकर वो अपनी जगह पर बैठे का बैठा रह गया था। सामने खड़ी इस लड़की को वो जानता भी नहीं था, मगर उसकी शक्ल और आवाज़ उसे अपनी एंजल की याद ला गई थी। उसने साबा दुपट्टा ओढ़ा हुआ था, मगर उसकी कमर पर झूल रही लंबी सी चोटी जो कि घुटनों से थोड़ी सी ऊपर थी, वो भी बिल्कुल उसी की तरह थी। लड़की के कुर्सी से माकर बैठने तक उसका मुकम्मल जायजा ले चुका था। वो बात तो गलत थी, मगर वो गलती कर गया था और उसका एहसास होते ही उसने अपनी नजर झुका ली थी। वो झुके सर के साथ उसके और मेंटर के बीच होते हुए सवाल जवाब सुनने लगा था। उसने दोबारा नजर उठाकर उस लड़की को देखने की गलती नहीं की थी। उस लड़की का बात करने का अंदाज काफी कॉन्फिडेंट था। उसकी शख्सियत से छलकता हुआ वकार वो पहले ही दे चुका था, जबकि उसकी अंचल तो बिल्कुल जली थी। लापरवाह और खुद से बेनियाज बात जोर से खिलखिलाकर हंसती थी। उसका सारा दिन बस उसको सताते हुए और शरारतें करता हुआ गुजरता था। उसके पास आते वो छुई मुई बनकर अपने अपने सिमटने लगती थी और उसके दूर जाने का सुनकर बच्चों को इतना जोर जोर से हाथ पैर चलाती हुई रोने लगती थी। उसे याद था कि उसके सामने वह कभी आउट ऑफ कंट्री तो दूर आउट ऑफ सिटी भी नहीं गया था। बाहर की सारी डीलिंग्स डैड ही भुगताते थे, क्योंकि उसे बाहर जाने नहीं देती थी। उसके जाने का सुनकर ही वो हवास बहाता हो जाती थी और वो उसको अपने पास बुलाने के लिए झूठ मूठ उसके सामने बोल देता था कि वो कल शहर से बाहर जा रहा है। बस इतना सुनने और वो झट से परेशान सूरत बनावे उसकी पुछ से लिपट जाती थी। ये उसका प्यार जताने का महसूस अंदाज था। उसके सीने के गिर्द
اپنے بازو لپیٹ کر اپنی محسوس آواز میں اسے ریکویسٹ کرتی تھی کہ اس کو چھوڑ کر شہر سے باہر نہ جائے. نہ جانے اس کو کون سے اندیشات اور ڈر تھے جس کی وجہ سے اسے خود سے دور نہیں جانے دیتی تھی. شاید اس کے اندیشات ٹھیک ہی تھے. وہ اسے صرف 2-3 دن ہی تو دور ہوا تھا جب اسے پچھڑ گئے تھے. اس کے اینجل اسے چھوڑ گئے تھے. سب کہتے تھے کہ اس کو دھوکہ دے کر چلی گئی ہے. خود وہ بھی اپنی آنکھوں سے اس کا ہاتھ کا لکھا ہوا وہ لیٹر پڑھ چکا تھا جس میں اس نے اپنی مرضی سے اسے چھوڑ کر جانے کے بارے میں لکھا تھا. مگر اس کا دل نے آج تک اس بات کو تسلیم نہیں کیا تھا کہ اس کی اینجل اسے اپنی مرضی سے چھوڑ کر گئی ہے. گھر میں تو اس کا نام لینا بھی شجر ممنوع ہو گیا تھا کیونکہ ممی اس کے نام سے نفرت کرتی تھی. اس کی وجہ سے اس کا بیٹا زندگی کی خوشیوں سے منہ موڑ بیٹھا تھا اور اس لیے مجھ سے نفرت کرتی تھی. اکثر اس کے خلاف زہر اگلتی پائی جاتی تھی. ایسے میں اگر وہ ان کے آس پاس ہوتا اور انہیں اس کے خلاف غلط بولتے سنتا تو وہ شدید غم و غصے سے ان کی آنکھیں جلنے لگتی تھی. چہرہ سرخ ہو جاتا تھا. ایسے وقت وہ کس طرح سے اپنے غصے اور جنون کو ضبط کرتا یہ وہی جانتا تھا. مگر مما کی باتوں کے جواب میں ان کے سامنے اس کے فیور میں ایک لفظ تک نہیں کہتا تھا کیونکہ وہ اس کی طرف داری کرتے ہوئے ماں کے سامنے کچھ بھی الٹا سیدھا بول کر اپنی ماں کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا تھا. کبھی ماں سے تو وہ کچھ کہہ نہیں پایا تھا مگر اس کے سر پر سوار ہوتا غصہ شدید جنون میں بدل جاتا تھا. آس پاس پڑی ہوئی چیزیں اس کے اسی جنون کی نظر ہو جاتی تھی مگر اس سب میں سب سے زیادہ نقصان وہ خود کو پہنچاتا تھا. مما ڈیڈ اس کے اسی پاگل پن سے خوفزدہ ہو گئے تھے. اس لیے ڈیڈ نے مما سمیت باقی سب کو وارننگ دے دی تھی کہ اس کے سامنے اس کے بارے میں کوئی بھی بات نہیں کی جائے گی. تبھی اب کوئی بھی اس کے سامنے اس کا ذکر نہیں کرتا تھا. حالانکہ وہ خود اتنا اثر و رسوخ رکھتا تھا کہ پاکستان یا پاکستان کے باہر وہ جہاں کہیں بھی ہوتی اسے ڈھونڈ نکالنا اس کے لیے قطعاً مشکل کام نہیں تھا. مگر وہ ایسا نہیں کر رہا تھا کیونکہ اس نے لیٹر میں لکھا تھا کہ وہ کھل کر جینا چاہتی ہے. اتنی سی عمر میں شادی کی بیڑیاں اپنے پیروں میں ڈال کر وہ مزید نہیں ٹہل سکتی تھی. اسے دنیا دیکھنی تھی. وہ بنا پابندیوں کے آزاد فضا میں کھل کر سانس لینا چاہتی تھی. اسے اپنے شوہر کی شدید محبت قید لگتی تھی اس لیے وہ اس قید سے آزاد ہو کر اس سے دور چلی گئی تھی. اس کا دماغ کہتا تھا کہ اگر وہ اسے دور جا کر خوش تھی تو اس کی خوشی چھیننے کا اس کے پاس کوئی بھی حق نہیں تھا. جبکہ اس کا دل کہتا تھا نہیں. اس کے اینجل تو اکیلی گھر سے باہر جانے پر بھی خوفزدہ ہو جاتی تھی. وہ اکیلے اس دنیا کی بھیڑ میں گم ہونے کی خواہش کیوں کرے گی. لیکن دماغ پھر دل کو ڈبڑ کر چپ کروا دیتا تھا کہ وہ سب صرف دکھاوا تھا. ورنہ کیا اس کی باہوں کے حصار کو توڑ کر جانا آسان تھا. دل و دماغ کی اس جنگ میں جیت ہمیشہ دماغ ہی ہوتی تھی جو اس کا سراغ لگانے کی کوشش کو بری طرح سے ناکام بنا دیتا تھا. دل و دماغ میں چھڑی ہوئی اس جنگ نے اسے پاگل سا کر دیا تھا. وہ سارے عمل کے دوران روز خود سے لڑتا تھا. دیوانگی کی آہری حدوں کو چھوتے ہوئے وہ خود کو بلا وجہ سزا دینا شروع کر دیتا تھا. وہ جان بوجھ کر خود کو اذیت دینے لگا تھا. کبھی اپنے ہاتھ پہ دردی سے کاٹ ڈالتا تو کبھی اپنی ہی بیلٹ سے خود کو بے تحاشا پیٹنے لگتا. کبھی بے شمار سگریٹیں پھونکتے ہوئے پوری پوری رات گزار دیتا تھا تو کبھی بے ذریعہ شراب پینے لگتا تھا. کبھی نشے کا اور ڈوز لینے لگا تھا. مگر حیرت کی بات تھی کہ کوئی بھی چیز زیادہ دیر پر اثر نہ کرتے تھے. وہ کچھ ہی دیر میں ٹھیک ہو جاتا تھا اور دوبارہ سے نہ ختم ہونے والے درد کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا. وہ خود کو دوبارہ سے اذیت دینے لگتا تھا. یہ سارا عمل وہ رات کے اندھیرے میں اپنے روم میں کرتا تھا. خود پر در اذیت دینے کا سلسلہ پوری رات چلتا تھا. اس کی یادوں میں کھو کر خود کو ذہنی جسمانی تکلیف دیتا تھا اور صبح ہونے سے پہلے وہ درد سے نڈال کب سو جاتا تھا پتہ نہیں چلتا تھا. مگر نیند بھی اوپر صرف 1-1.5 کرنے کے لیے مہربان ہوتی تھی. صبح 5 بجے تیزی سے بجتا ہوا الارم اس کو سیکنڈز میں بیدار کرتا دیتا تھا. اس کے بعد اپنے دن بھر کے روٹین کے دوران وہ بالکل نارمل دکھتا تھا. کوئی اسے دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ دن کی روشنی میں نارمل دکھنے والا یہ شہزادوں جیسا آن بان والا شخص روز رات کو بری طرح سے ٹوٹ کر بکھرتا تھا. اپنے آپ کو شدید اذیت دیتا تھا. اس کی بےتحاشا خوبصورت گولڈن براؤن آنکھیں کسی کی یاد میں دن رات پر چلتی تھی مگر یہی اس کی سزا تھی اپنی اینجل کو اکیلا چھوڑنے جانے کی. اس کی بڑھتی ہوئی غفلت نے اس کی زندگی کو اسے دور کر دیا تھا. تبھی وہ خود کو روز اس کی غلطی کی سزا دیتا تھا. ابھی وہ سر جھکائے اپنی سیٹ پر بیٹھا دونوں کن پٹیوں کو انگوٹھوں سے مسل رہا تھا. نروس بریک ڈاؤن کے بعد سے یہ درد اس کی جان کے ساتھ چمٹ کر لایا گیا تھا. جب وہ سٹریس لیتا تھا یہ درد بلائے ناگانی کی طرح منظر نازل ہو جاتا تھا. سر آر یو اوکے. اس کے مینیجر نے اسے اپنے سارے ہاتھوں میں گرائے دے کر تشویش پڑے ہوئے لہجے میں پوچھا. یا آئی ایم اوکے. اسلم صاحب آپ باقی کے انٹرویو کینسل کر کے اس فرسٹ کینڈیڈیٹ کو اوکے کر دیں. باقی باتیں بعد میں ہوں گی. میں گھر جا رہا ہوں. آج طبیعت تھوڑی ڈل سی لگ رہی ہے. اب تک یہ شاید یہ تیسری کینڈیڈیٹ تھی جو کہ انٹرویو دے رہی تھی مگر وہ ایک نظر میں سامنے بیٹھی امیدوار پر ڈالے بغیر تیز تیز بولتا ہوا جلدی سے جانے کے لیے اٹھ کھڑا تھا. بٹ سر اس لڑکی کی کوالیفیکیشن اس جاب کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے کافی کم اور اس کی ایکسپیرینس بھی نہیں ہے. ابھی فریشر ہے وہ. اسلم صاحب نے اس کے ساتھ ہی کھڑے ہوتے ہوئے کہا.
वट एवर, आप तो जो मैंने कहा है ना वही करें। एक्सपीरियंस का क्या है, वो काम करते हो ही जाएगा, और बाकी काम के लिए लगन, मेहनत और डेडिकेशन की जरूरत होती है, वो मेरे अंडर काम करने वाले सारे एम्प्लॉयज़ के अंदर मौजूद है। मेरे साथ काम करने का यकीनन वो भी बहुत जल्दी सीख लेगी। आप कल तक इसे ज्वाइनिंग के लिए बोल दें। कतई अंदाज में बोलता हुआ वो बिना किसी की तरफ देखे हुए एक हाथ से अपना स्टाइलिश गॉगल पहनकर नाक की सिद्ध में चलता हुआ बाहर जा चुका था। वो सामने बैठी लड़की हैरत से इस जादू जैसे सूरत वाले मगरूर बंदे की पुलिस को देखती रह गई थी। घर आते ही वो सीधा अपने रूम की तरफ बढ़ा था। शुक्र था कि मम्मा भी घर पर मौजूद नहीं थी। तभी उसने नौकरों से बोलकर दिया था कि उसे बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना किया जाए। अभी वो किसी से भी मिलना नहीं चाहता, कुछ देर अकेले रहना चाहता है। अपने रूम में पहुंचते ही वो रूम को लॉक करके जूतों समेत ही अपने बेड पर लेट गया था, और आंखें बंद करते ही छम से उसकी लिटिल एंजल का नाजुक सरापा उसकी बंद आंखों में आम समाया था। उसके मासूम चेहरे पर सजी हुई गहरी नीली आंखें, उसके सुरख होंठ, सतून नाक में चमकती हुई छोटी सी हीरे की लौंग, लंबे गटाउन जैसे ब्राउन बाल जिन्हें अक्सर प्यार था जब वो हल्के से भी खींचता तो उसके चीख निकल जाते थे। फिर वो हफा होती हुई नजरों से घूरती हुई मुंह बनाकर बैठ जाती थी, और वो महसूस होती मुस्कुराहट से उसको देखते हुए मनाने बैठ जाता था। अब भी उसकी बंद आंखों के पीछे कुछ महीने पहले का वो सीन दोबारा से घूमने लगा था, जब एक दिन शाम के वक्त उसके एंजल ने उसे ऑफिस कॉल किया था। हेलो, कौन? देखो यार, जो भी हो पहले सुन लो, मैं इस वक्त एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम कर रहा हूँ। अगर कोई काम करने की बात है तो ही बोला, वरना जल्दी से फोन बंद कर दो। तुम्हारा तो पता नहीं, मगर मैं अब एक बहुत ही बिजी बंदा हूँ और इस वक्त मेरे पास सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं है। वैसे मैं कई बार सोचता हूँ कुछ लोग इतने फर्क कैसे होते हैं कि बिना सामने वाले की मसरूफियत के सोचे, जब दिल चाहता है बिला सोचे समझे फोन खड़का देते हैं। क्या उन्हें खुद को कोई काम नहीं होता? अब बोल बिलो यार, मैं ही बोलता रहूंगा। वो फाइलों में सर दिए बैठा एक जरूरी काम निपटा रहा था जब उसका फोन वाइब्रेट हुआ और उसने बिना देखे हुए फोन उठाकर नॉन स्टॉप बोलना शुरू कर दिया था। आप मुझे बोलने का मौका देंगे तो मैं बोलूंगी ना। आपको तो मैं इतनी फाड़ंग लगती हूँ, जब दिल चाहता है किसी को भी कॉल कर दूं। आज मैंने आपको दूसरी बार कॉल किया है, उस पर इतनी बातें सुना डाली। आप सच में बहुत ही बुरे हैं। अब मैं कभी आपको कॉल नहीं करूंगी। दूसरी तरफ से आती हुई अपनी एंजल की रूहान सी आवाज सुनकर उसने अपनी जुबान बेसाता दांत तले दबाए थे। ओ माई लिटिल एंजल, माई हनी बीन, माई क्यूटी पाई, ये आप है? सो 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 सॉरी स्वीट। मैंने आपका नंबर देखा नहीं था, मुझे लगा मेरे कमीने दोस्तों में से कोई होगा। प्लीज बताएं, कैसे याद कर लिया आपने अपने इस आशिक कम शोहर को? उसे मुस्कुराते हुए लहजे में से पूछा था और पेन बंद करके फाइल एक तरफ खिसका दी थी, क्योंकि इतना तो तय था क्या वो यकसुई से कुछ भी नहीं कर सकता था। आप कब तक ऑफिस से आ रहे हैं? मैं जरा बाहर जा रही थी, सोचा आपको बता दूं कि मुझे देर हो जाए तो बार बार कॉल करके मुझे डिस्टर्ब ना करें। उसे अपने बाहर जाने के मतलब बताने लगे थे। कहाँ चली मेरी जिंदगी, मुझे अकेला छोड़कर? उसने प्यार पड़े हुए लहजे में पूछा था। आप भी मुझे अपने साथ पार्लर लेकर जा रही हैं? स्किन काफी रफ हो रही है तो सोचा एक चक्कर लगाओ, दूसरी तरफ से कहा गया। क्यों? आपको क्या जरूरत है पार्लर की? आपको तो वैसे भी बनाने वाले ने नहायत ही फुर्सत से और बेताशा हसीन बनाया है। रही स्किन की बात, तो इतनी नरम व मुलायम स्किन की मालिक है मेरी जल पड़ी, मासूम बच्चों की तरह चिबी चिबी हुई चिक्स वाली आपके सेब जैसे गाल देकर दिल करता है आपको खा जाऊं कसम से। आंखें बंद किए कुर्सी पर झूलता हुआ वो बोल रहा था, जबकि दूसरी तरफ से दांत पीसते हुए उसे बेशर्म का हाथाब दिया गया था, जिस पर वो बेसाता ही वो जोर से हंस दिया था। माई एंजल, मुझे बेशर्म कहने से पहले आप एक बार खुद से मेरी जल परी को देखें तो सही। जिस दिन आपने खुद को मेरी आंखों से देख लिया ना, आपको खुद से इश्क ना हो जाए तो कहना। मुझे आप जैसी ही वैसी ही बेहद पसंद है, इसलिए आपको कहीं जाकर खुद को बदलने की जरूरत नहीं है। उसने कुर्सी की बैग से टेक लगाकर रिलैक्स होते हुए कहा। मगर मैं हेयर कटिंग भी करवाना चाह रही हूँ, मुझसे नहीं संभाल ले जाते इतने लंबे बाल। पहले ग्रैनी मेरे बालों का ध्यान रखती थी, आरफा भी थी, मम्मा थी, मगर अब मुझसे उन्हें ना सुलझाया जाता है और ना ही बांधना जाता है। मैंने आपसे से भी कहा था, तब भी वो मुझे अपने साथ लेकर जा रही हैं। मैं उनकी लेट्स में कटिंग। दूसरी तरफ से आ रही उसके चाहते हुए एक्साइटेड आवाज सुनकर वो कुछ पल को एकदम चुप हो गया था और खुद को कंट्रोल करने लगा था, क्योंकि बात ही उसने ऐसी की थी जिससे पल भर में उसका दिमाग घुमा दिया था। मगर उससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करती, उसने दहाड़ते हुए उसकी बात काटे थे। खबरदार, मैं जान निकालूंगा आपकी छोटी जल पड़ी अगर आपने मेरे बालों के साथ कोई भी छेड़छाड़ी की तो। आई विल किल यू। मुझे आपके बालों से इश्क है, ये जैसे हैं जिस तरह के हैं मुझे वैसे ही बहुत पसंद है। उन्हें आप हाथ में भी नहीं लगाएंगे, सुना कि नहीं आपने? उसने गुस्से में जोरदार आवाज में टेबल पर हाथ मारा। आप प्लीज सुने तो, मैं तो बस फैशन के मुताबिक कटवाने का बोल रही हूँ, उसने धीरे से सहमे हुए लहजे में कहा था। ऐसी कि तैसी ऐसे फैशन की, बाढ़ में क्या फैशन। आपसे जो मैंने कहा है ना उसे अपने नन्हे से दिमाग में बिठा ले, वरना आपको पता है ना कि मेरा दिमाग जब आउट होता है तो क्या होता है।
میرا وائلٹ موڈ آن ہو جاتا ہے اور پھر آپ فرار کی راہیں ڈھونڈتی رہ جاتی ہیں، اس لیے چپ چاپ گھر میں رہ کر میرا ویٹ کریں۔ مجھے آفس سے آتے ہی گھر میں آپ کی شکل دیکھنی چاہیے، کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ مجھے ابھی کے ابھی آنا پڑے گا، اور میرا آنا اور اپنے انداز میں سمجھانا یقیناً آپ جھیل نہیں پائیں گے۔ اس نے مینی ہیلس لہجے میں اسے دمکاتے ہوئے کہا، آئی ہیٹ یو، آپ نے مجھے ڈانٹا؟ آپ بہت ہی برے ہیں، بہت ہی برے، مجھ پر چلاتے ہیں آپ۔ اب میں آپ سے نہ ہی بات کروں گی اور نہ ہی آپ کے ساتھ کھانا کھاؤں گی، نہ آپ کو اپنے بیڈ پر سونے دوں گی، نہ ہی آپ کی آفس جاتے وقت تیار ہونے میں مدد کرواؤں گی، نہ ہی آپ کے کہنے پر رات کو دودھ پیوں گی، نہ ہی آپ کے سامنے اب مساج کروں گی، نہ ہی آپ کے لیے لان سے فلاور توڑ کر لاؤں گی، نہ ہی گڈ مارننگ وش کروں گی، اور میں ابھی کے ابھی آفس میں ڈیڈی جی کو کال کر کے آپ کی شکایت بھی کروں گی، ان سے کہوں گی کہ آپ نے مجھے ڈانٹا ہے۔ دوسری طرف سے نہایت ہی زور و شور سے روتے ہوئے اسے اتنی ڈھیر ساری دھمکیاں دے دی تھی، جنہیں سنتا ہوا وہ سب کچھ ویسے ہی چھوڑ چھاڑ کر مسکراتے ہوئے آفس سے نکلا تھا۔ آفس سے نکل کر پارکنگ میں پہنچنے تک اس کا کچھ دیر پہلے کا غصے والا موڈ چند پلوں میں خوشگوار ہو گیا تھا۔ اس کی معصوم دھمکیوں نے چٹکیوں میں اس کا غصہ غائب کر دیا تھا، اور سن لیں آپ، اب میں اپنے ماما پاپا کے گھر جا رہی ہوں آپ کو چھوڑ کر، آپ سوئیں گے نا جب اکیلے، تب مزہ آئے گا۔ غصے سے جلاتی ہوئی آواز میں دی گئی آخری دھمکی بہت ہی خطرناک تھی، تبھی جلدی سے کار پارکنگ سے نکال کر روڈ پر ڈالتا ہوا وہ اسے بہلانے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ او نو مائی اینجل، پلیز، مجھ غریب پر اتنے ظلم، وہ بھی ایک ساتھ، رحم، پلیز اینجل، ترس کھائیں، باقی سب تو ٹھیک ہے پر میں اکیلا آپ کے بنا کیسے سوؤں گا؟ پلیز مجھے چھوڑ کر مت جائیں۔ اسے اپنی باتوں میں لگاتا ہوا وہ کار کی سپیڈ قدرے تیز کر گیا تھا تاکہ جلدی سے گھر پہنچ کر اپنی روٹھی ہوئی ڈال کو منا سکے۔ گھر سے آفس بس 15 منٹ کی مسافت پر تھا۔ میں نہیں رکوں گی، آپ نے مجھ پر غصہ کیا ہے وہ بھی بالوں کی وجہ سے، یعنی میں اپنی مرضی سے اپنے بال بھی نہیں کٹوا سکتی تو کیا فائدہ ایسی زندگی کا؟ آپ کی بار وہ کافی دل گیر لہجے میں بولی تھی، جبکہ اس کی بات سن کر وہ اپنا کہکا نہیں روک سکا تھا۔ مائی ڈال، مائی لٹل ڈال، میری نیلی آنکھوں والی گڑیا، اتنی سی بات پر دل برداشتہ ہو گئی ہے؟ کوئی بات نہیں، میں ڈانٹا تھا نا تو میں ہی منام بھی لوں گا، آپ سے کام پکڑ کر سوری کر لوں گا، اور پھر رات کو اپنے انداز میں ایکسکیوز بھی کر لوں گا، آپ کی ساری شکایتیں دور ہو جائیں گی سویٹ ہارٹ۔ وہ شرارتی لہجے میں بولتا ہوا آہر میں پھر پٹری بدل کر مینی ہیلزی سے بولا تھا۔ تب تک گھر بھی آ گیا تھا، اس نے تیزی سے گاڑی روک کر اپنے بیڈ روم کی راہ لی تھی، جہاں وہ اپنی فیورٹ جگہ یعنی کہ بالکنی میں کھڑی موبائل اپنے کان سے لگائے ہوئے تھی اور مسلسل سو سو کر رہی تھی، یعنی کہ رونے کا پروگرام ابھی بھی جاری تھا۔ ناراض ہوں میں نا، تو مجھ سے اپنے نہیں میرے انداز میں ایکسکیوز کرنا پڑے گا۔ اس کی آخری بات پر وہ نروس ہوتی جلدی سے بولتی، جب وہ بنا آواز کیے دبے قدموں سے چلتا ہوا دھیرے سے اس کے پیچھے کا کھڑا ہو گیا تھا۔ اور آپ کے انداز میں ایکسکیوز کیسے ہوگا؟ اس کے موبائل والے کان کی طرف قدر جھک کر دھیمی آواز میں بولا تھا، سب سے پہلے سر جھکا کر ہاتھ جوڑ کر مجھ سے کہنا ہوگا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، پلیز مجھے معاف کر دیں، اور پھر مجھ سے پرامس کرنا ہوگا کہ آپ آئندہ مجھ پر چلائیں گے نہیں۔ اس کے بعد وہ سڑا ہوا سمیل والا دودھ بھی میں رات کو نہیں پیوں گی، اور پھر جب تک میں نہ کہوں آپ کو سامنے والے صوفے پر سونا پڑے گا۔ کہیں اگر شرطیں منظور ہے تو ہی معافی کروں گی، ورنہ نہیں۔ وہ اب تک اپنے پاس اس کی موجودگی سے انجان تھی۔ اس کی ہری شرط سن کر وہ ہنستا ہوا پیچھے سے اس کے کمرے میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے ساتھ لگا گیا تھا۔ باقی سب تو ٹھیک ہے، مگر صوفے پر سونے والی آخری شرط جان لیوا ہے مائی ڈال، کتنی ناانصافی ہے آپ کے ہوتے ہوئے بھی مجھے آپ سے الگ ہو کر سامنے صوفے پر اکیلا سونا پڑے گا نا؟ اٹس ناٹ فیئر۔ تبھی آپ کے انداز والا ایکسکیوز ایکسیپٹیبل نہیں ہے، مجھے اپنے انداز میں ایکسکیوز کرنے دے۔ اسے اپنی گرفت میں لے کر اس کا روح اپنی طرف کرنے کے بعد اس کی حیرت سے کھلی ہوئی آنکھوں کو چومتے ہوئے بولا، وہ جو اب تک اس کے سیل فون پر موجود سمجھ کر پڑکے مار رہی تھی، اب اپنے اتنے قریب دیکھ کر سٹپٹا گئے تھے۔ چھوڑیں مجھے، میں آپ سے ناراض ہوں، ایکسکیوز آپ کو میرے سٹائل میں کرنا ہے، ورنہ نہ کریں بس۔ وہ اپنے آپ کو اسے چھڑوانے کی کوشش کرتی ہوئی بولتی۔ وہ اسے اپنی باہوں میں لے کر گدگدانے لگا تھا۔ ہاں مجھ سے پنگا، اپنی حبیب سے شرطیں رکھی جا رہی تھی، اب بتائیں کیا اب بھی ناراض رہیں گی آپ؟ بولے میری نیلی آنکھوں والی گڑیا، اب بھی مجھ سے ناراض رہیں گی؟ اس کے چہرے کو جگہ جگہ سے چومتا ہوا وہ زور زور سے اس کو گدگدانے لگا تھا۔ وہ ضبط کی کوشش میں سرخ پڑتے چہرے کے ساتھ بلاہر وہ کھلکھلا کر ہنس رہے تھے۔ اس کی یہ خوبصورت ہنسی دیکھ کر وہ اندر تک شانت ہو گیا تھا، پھر اسے باہوں میں اٹھائے ہوئے اندر بیڈ روم میں لا کر بیڈ پر لٹانے تک اس کو کھلکھلاتے ہوئے روح کو فوکس کیے ہوئے تھا۔ اس کی شرارتی آنکھوں سے چھلکتی ہوئی مینی ہیز چمک سے وہ ہنستے ہنستے ایک بار پھر سے ہراسا ہو گئے تھے۔ یہ چیٹنگ ہے، آپ نے دھوکہ دے کر مجھے بنایا ہے، اب میں پھر سے ڈھونڈ کر آپ کو پنش کروں گی اور مانوں گی بھی صرف اپنی شرطوں پر۔ اس بار نو چیٹنگ، اوکے؟
وہ انگلی دکھا کر وارن کرتے ہوئے نرجس انداز میں بولی تھی، اوکے، مگر دوسری ناراضگی کا پلان کل تک کے لیے ملتوی کر دی۔ آج تو ہم صلح کا جشن منائیں گے۔ اس کو اپنے قریب تر کرتے ہوئے اس کے ہونٹوں کو دیکھتا ہوا شرارت سے بولا تھا، اچھا وہ کیسے؟ اس نے ناسمجھی سے کو دیکھا پوچھا تھا۔ وہ ایسے بولتا ہوا اس کے ہونٹوں پر جھک گیا تھا اور اسے کسی قیمتی متاع کی طرح اپنے مضبوط گرفت میں سمیٹ لیا تھا، جہاں ایک بار پھر وہ اس کے جنونی محبت کے آگے ہار کر اپنی آنکھیں بند کر گئے تھے۔ گردن موڑ کر اس کے پورٹریٹ کو دیکھتے وہ پھر سے اس کی یادوں میں کھویا ہوا تھا، جب ایک انجانا آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر باہر نکلا تھا۔ سر کا درد اب برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ اس نے کن پٹی میں اٹھتی ہوئی ٹیسوں کو لب بیچ کر بامشکل ضبط کیا تھا۔ آ جائیں ایک بار میرے پاس لوٹ کر، وعدہ کرتا ہوں آپ کو اب کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، کبھی آپ کو اپنی آنکھوں سے دور نہیں کروں گا، آپ کو اپنے دل میں چھپا کر رکھوں گا۔ بس ایک بار میرے پاس لوٹ آئیں، میں آپ کو بنا پل پل مر رہا ہوں، مجھے پل پل مرنے کی اس اذیت سے نجات دے دیجیے، پلیز لوٹ آئیں، پلیز مہروسا لوٹ آئیں اپنے عادی کے پاس، پلیز۔ وہ درد سے چلتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ زیر لب بڑبڑایا تھا۔ آنسو بڑی خاموشی کے ساتھ اس کے بند آنکھوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر اس کے بالوں میں جذب ہونے لگے تھے۔